बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम बड़े हक परस्त और बहादुर इंसान थे। ये भी रवायत से पता चलता है कि इनके बदन पर बहुत ज़्यादा बाल थे, मानिद मिसल के सर के बालों के। लेकिन अल्लाह ताला ने इनको बहुत कुव्वत अता की थी। और एक शहर का नाम अमूजिया था। दरिया के किनारे रूम के शहर के बादशाह का नाम कूता था। वो बड़ा काफिर था। इसने अपना एक मकान आलीशान दरिया के किनारे तैयार करवाया था और उस मकान के बड़े बड़े सतून थे और वो इस पर अपना जश्न मनाया करता था। और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम 4 महीने हर साल इस बादशाह से जाकर लड़ा करते थे और इस काफिर बादशाह का 6000 लश्कर था। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम से वो लश्कर भी लड़ा करता था। और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम चूँकि बड़े जरी और बहादुर थे, इसलिए अकेले ही इस काफिर बादशाह के लश्कर में घुसकर हर मर्तबा तकरीबन 1000 इसके फौजी मार आते थे। फिर उसके बाद वो अपने घर में बैठकर खुदा की इबादत करते थे और 4 महीने खल्क़े खुदा की ज़ियाफ़त भी बहुत करते थे। और खुदा ताला इन काफरों पर हमेशा इनको गालिब रखता था और इसी वजह से तमाम काफिर इनसे बहुत तंग थे। और एक रवायत से मालूम होता है कि हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी बड़ी नेक वक्त और पारसा थी। एक दिन काफरों ने आपस में सलाह की कि हज़रत शमून की बीवी को कुछ फ़रेब दिया जाए। तब बादशाह अमूजिया ने फ़रेब करके किसी शख्स को शमून की बीवी के पास भेजा। इसने कहा कि ए बीबी, हम देखते हैं कि शमून तुम्हारी तरफ राग़बत नहीं करते हैं और उनका ख्याल किसी गैर की तरफ है। अगर तुम एक काम करो कि इनको इस तरह मार डालो तो हमारा बादशाह अमूजिया तुमसे निकाह करेगा, फिर तुम बहुत ही आराम से रहोगी और तख्त व सल्तनत भी तुमको मिलेगा, फिर तुम बादशाही करोगी। बस औरत नाकिसुल अकल ने दुनिया के लालच में आकर कहा कि जो तुम्हारा बादशाह हुक्म करेगा मैं इसको बजा लाऊंगी। तब इसने एक रस्सी इसको दी कि जब हज़रत शमून अलैहिस्सलाम रात को सो जाएं, तुम इस रस्सी से इसको बांध देना और हमें खबर देना। हम इस हालत में बादशाह के पास इसको ले जाएंगे और वहीं इसको मार डालेंगे। बस मरदूद के कहने से हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी ने अपने पास रस्सी छुपा कर रखी। जब रात हो गई और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम सो गए, बीवी ने इनको नींद की हालत में देखा तो बांधना शुरू कर दिया। अचानक वो नींद से बेदार हो गए और उन्होंने अपने हाथ पांव बंधे देखे तो रस्सी को तोड़ डाला और अपनी बीवी से पूछा कि किसने मुझे बांधा था। वो बोली कि मैंने खुद बांधा था। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम ने फिर कहा, तुमने मुझे क्यों बांधा था? वो बोली, मैं तुम्हारा ज़ोर आजमाना चाहती थी कि तुम्हारे अंदर ज़ोर कितना है और मैं ये देखना चाहती थी कोई दुश्मन तुमसे लड़ सकता है या नहीं। ये सुनकर हज़रत शमून अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम इत्मीनान रखो, कोई दुश्मन खुदा के फजल से हमसे ज़ोर में बड़ा नहीं हो सकता। फिर 4 महीने के बाद हज़रत शमून अलैहिस्सलाम इस शहर में जहाद फ़ी सबीलिल्लाह के वास्ते गए और फिर वहाँ से लड़ाई फ़तह करके वापस तशरीफ़ ले आए। फिर बादशाह अमूजिया ने हज़रत शमून की बीवी के पास लोगों को भेजा। वो बोली, मैंने इसको बांधा था लेकिन वो बड़ा ही ज़ोर आवर है, इसने रस्सी तोड़ डाली। तुम लोग बादशाह से जाकर कहो। चनाचा वो लोग फिर बादशाह के पास गए और बादशाह ने कहा। फिर बादशाह ने बहुत सा मालो दौलत देकर एक लोहे की जंजीर हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी के पास भेजी। अब इसको लोहे की जंजीर से बांध कर रखना, फिर मुझे फ़ौरन खबर देना। बस दूसरे दिन हज़रत शमून को इनकी बीवी ने लोहे की जंजीर से बांधा। जब हज़रत शमून नींद से बेदार हुए तो उन्होंने अपने हाथ पांव फिर जंजीर में बंधे हुए देखे। उन्होंने अपने हाथ पांव हिलाए तो वो जंजीर टूट गई। फिर इसकी खबर बादशाह को पहुंची। बादशाह अमूजिया बोला कि लोहे की जंजीर से और कोई चीज़ मजबूत नहीं है, आखिर इसके बांधने के वास्ते क्या भेजूँ? अब तो यही सूरत है कि इससे कहूँ कि जिस तरह हो सके इसको मेरे पास भेज दो। फिर हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी से जाकर कहा। वो बोली, अच्छा, अब मैं बहुत अच्छी तदबीर करूँगी और फिर आपको पैगाम भेजूँगी, आप सब इत्मीनान रखिए। एक दिन शमून अलैहिस्सलाम लड़ाई से वापस घर आए और अपनी बीवी से हर तरह की बात करने लगे। इनकी बीवी ने कहा कि ए साहब, तुमको अल्लाह ताला ने बहुत ज़ोर दिया है, अब तुम हमको बताओ कि ऐसी कौन सी चीज़ है कि इससे तुमको बांध कर रखें और बावजूद तुम ज़ोर आजमाई के इसको तोड़ ना सको। ये सुनकर हज़रत शमून अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुमको इससे क्या मतलब और ये चीज़ तुम क्यों पूछती हो? वो बोली, मैं पूछती हूँ कि तुमसे कोई और ज़ोर आवर है या नहीं। ये सुनकर हज़रत शमून ने कहा कि मुझको एक चीज़ से बांध कर रखती हो, यानी मेरे सर के बालों या बदन के बालों से।
ان کو میں توڑ نہیں سکتا۔ یہ سن کر اس کی بیوی نے رات کو نیند کی حالت میں ان کے سر اور بدن کے بال کاٹ کر رسی بنا کر ان کے ہاتھ پاؤں مضبوطی سے باندھ دیے۔ انہوں نے نیند سے اٹھ کر اپنی بیوی سے پوچھا کہ ارے مجھے کس نے اس طرح باندھا ہے؟ ان کی بیوی بولی کہ میں نے باندھا ہے اور میں تمہاری قوت آزمانا چاہتی ہوں۔ حضرت شمعون علیہ السلام نے اپنی بیوی سے کہا کہ آؤ میری رسی کھولو۔ وہ بولی کہ کئی دفعہ میں نے آپ کو باندھا، آپ نے اپنی قوت بازو سے کھولا تھا، اس دفعہ مجھے کیوں بلاتے ہو؟ اس کے جواب میں حضرت شمعون علیہ السلام نے کہا کہ اگر میں ہلوں گا اور زور لگاؤں گا تو میرے بدن کی تمام ہڈیاں درم برم ہو جائیں گی۔ پس ان کی بیوی نے جب دریافت کیا کہ بال کے بند توڑنے کی اب ان میں طاقت نہیں رہی، پھر بادشاہ اموزیہ کو خبر دی۔ یہ سنتے ہی اس مالون نے 1000 جنگی مرد بھیجے۔ انہوں نے آ کر حضرت شمعون علیہ السلام کے ہاتھ پیر ناک کاٹ کر اور ان کی آنکھیں اور زبان نکال کر اور ان کو اونٹ پر لاد کر انہوں نے کافر بادشاہ کے پاس حاضر کیا۔ وہ سب کافر کہنے لگے کہ اب ہم شمعون سے محفوظ ہو گئے۔ جب ان کو بغیر ہاتھ پاؤں، زبان کٹی ہوئی اور آنکھیں نکلی ہوئی صرف ان کا دڑ باقی تھا، بادشاہ اموزیہ کے سامنے لے جا کر رکھا تو کوئی شخص ان کافروں سے کہنے لگا کہ میرے باپ کو اس نے مار ڈالا ہے، کسی نے کہا کہ میرے بھائی کو اس نے مارا ہے۔ پھر ہر شخص دعویٰ کرنے لگا اور جب دیکھا کہ ابھی دھڑ میں معمولی سی جان باقی ہے تو سب کے سب کہنے لگے کہ اس کو کسی شدید عذاب میں ڈال کر بالکل مار ڈالو۔ تب کافروں نے مشورہ کیا کہ اس کو دریا کے کنارے لے جا کر بلا خانے پر سے اس کو دریا میں گرا دو۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب حضرت شمعون کا دڑ دریا میں گرا تو اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام خدا کے حکم سے آئے اور حضرت شمعون کے دڑ کو جو ابھی ہوا پر ہی تھا اٹھا لیا، اور جو کچھ اعضاء ان کے دڑ سے علیحدہ کر دیے گئے تھے وہ سب اعضاء خدا کی قدرت کاملہ سے اپنی اپنی جگہ پر آ کر نصب ہو گئے۔ پھر جب وہ کٹے ہوئے اعضاء حضرت شمعون علیہ السلام کے ٹھیک ہو گئے تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت شمعون علیہ السلام سے کہا کہ اے شمعون علیہ السلام، خدا نے تم کو بہت قوت و طاقت دی ہے، خدا کا نام لے کر کھڑے ہو جاؤ اور پھر اس مالون کے مکان کا ستون پکڑ کر اور مکانوں کی بنیاد کھود کر اس کو دریا میں ڈال دو۔ یہ سنتے ہی حضرت شمعون علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا اور پھر تمام مکانوں کی بنیادوں اور تمام شہر کو کھود کر اور تمام کافروں کو اٹھا کر اس دریا میں ڈال دیا، اور پھر خدا کا شکر ادا کیا اور اپنے گھر جا کر اپنی بیوی کو مار ڈالنے کا ارادہ کیا۔ خدا کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا خدا تم کو فرماتا ہے کہ اپنی بیوی کو مت مارو اور کوئی تکلیف مت دو، کیونکہ اس نے نادانی سے بادشاہ اموزیہ کی صلاح سے تم کو باندھ کر اس کے حوالے کیا تھا، کیونکہ عورت ناقص العقل ہوتی ہے، تم اس کو معاف کر دو اور اس کے ساتھ نیک سلوک کرو، خدا مالک ہے۔